वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमिन हैथु खरजता फवल्लि वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम व इन्नहु लल हक़्क़ु मिन रब्बिक वमल्लाहु बिगाफ़िलिन अम्मा तअमलून। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 149। वमिन हैथु खरजता, और जहाँ भी आप निकलें किसी सफ़र के लिए किसी भी जगह पे, फवल्लि वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम, तो आप फेर लीजिए अपने चेहरे को मस्जिद हराम की तरफ। व इन्नहु लल हक़्क़ु मिन रब्बिक, और बेशक वो हक़ है तेरे रब की तरफ से। वमल्लाहु बिगाफ़िलिन अम्मा तअमलून, और अल्लाह ताला बेखबर नहीं है जो तुम अमल करते हो। वमिन हैथु खरजता फवल्लि वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम, अगली आयत नंबर 150। और जहाँ से भी आप निकलें बस फेर लें अपने चेहरे को मस्जिद हराम की तरफ। वहैसु मा कुंतुम फवल्लु वुजूहकुम शतरा, और उम्मत वालों को अल्लाह ताला फरमा रहे हैं तुम जहाँ कहीं भी हो अपने चेहरे को उसी तरफ फेर लो। किस तरफ? मस्जिद हराम की तरफ। अल्लाह ताला ये बार बार ताकीद फरमा रहे हैं, किस लिए? मोमिनों की पुख्तगी के लिए कि वाक़अतन ही किबला तब्दील हो चुका है। लिअल्ला यकून लिन्नासि अलैकुम हुज्जा, ताकि ना हो लोगों के लिए अलैकुम तुम्हारे खिलाफ हुज्जतुन, कोई दलील, कोई हुज्जत। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अल्लाह फरमाते हैं कि किबला बैतुल्लाह की तरफ मुंह करो ताकि तुम्हारे खिलाफ कोई बंदा दलील ना दे सके, कोई हुज्जत ना कायम कर सके। इसका मतलब ये है कि जो मक्के के मुशरिक थे ना, वो मुसलमानों के खिलाफ थे कि कहते हैं कि हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मानते हैं, उनकी मिल्लत को मानते हैं। मुसलमान क्या कहते हैं कि हम इब्राहीम की मिल्लत को मानते हैं, और जो बैतुल्लाह उन्होंने बनाया उधर मुंह करके नमाज नहीं पढ़ते। ठीक है, लोगों की तुम्हारे खिलाफ हुज्जत ना हो, एक ये मतलब है कि मुशरिकीन मक्का कहते थे कि ये मुसलमान जो दीन इब्राहीम पे दावा करते हैं और जो उन्होंने बैतुल्लाह बनाया इस तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते नहीं है। दूसरा, यहूदी ये कहते थे अहलुल किताब कि हर काम में हमारी मुखालफत करते हैं, लेकिन जिधर हम मुंह करके नमाज पढ़ते हैं उधर ये भी मुंह करके नमाज पढ़ते हैं। तो अल्लाह ने फरमाया कि मैंने किबला चेंज कर दिया है ताकि कोई मुसलमानों के खिलाफ बात ना कर सके। ठीक है, इल्लल्लज़ीना ज़लमू, मगर वो लोग जिन्होंने जुल्म किया, मिनहुम, उनमें से, फला तख्शौहुम, ना उनसे डरो, वख्शौनी, मुझसे डरो। जब दीन का मामला हो, तुम्हारे पास दलाइल मौजूद हैं, तो उस पे अमल करने के लिए किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। फिर क्या करना चाहिए? अल्लाह से डरते हुए उस पे अमल करना चाहिए। फला तख्शौहुम वख्शौनी, उनसे ना डरो, अल्लाह फरमाते मुझसे डरो। वलियुतिम्मा निअमती अलैकुम, ताकि मैं अपनी नेमतों को तुम पर पूरा कर दूं। वलअल्लकुम तहतदून, और ताकि तुम हिदायत पा जाओ। इसलिए मोमिनों को चाहिए कि वो किससे डरें? अल्लाह ही से डरें, ताकि अल्लाह ताला के इनामात भी ले सकें और राह हिदायत भी ले सकें। कमा अरसलना फीकुम रसूला, जैसे हमने भेजा तुम में रसूल, मिनकुम, तुम में से, यतलू अलैकुम आयातिना, वो तुम्हारे ऊपर हमारी आयात तिलावत करते हैं। वयुज़क्कीकुम, और तुम्हें पाक करते हैं। वयुअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा, और तुम्हें वो कुरान और हदीस सिखाते हैं, कुरान और सुन्नत सिखाते हैं। वयुअल्लिमुकुम मा लम तकूनु तालमून, और तुम्हें वो सिखाते हैं वो चीज़ जो तुम नहीं जानते। क्या मतलब? मसाइल, अहकाम, नमाज के बारे, इबादात, मामलात जितने भी हैं वो सारे के सारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको सिखाए हैं। फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम
वशकुरूली वला तकफुरून फदकुरूनी, मुझे याद करो, अज़कुरकुम, मैं तुमको याद करूँगा। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मेरे बंदो तुम मुझे याद करो, मैं तुम मेरा जिक्र करो तो मैं तुम्हें याद करूँगा। कैसे? सही बुखारी के अंदर हदीस नंबर 7405 है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूलुल्लाहु तआला, हदीस कुदसी है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं अना इंद ज़न्नि अब्दी बी, कि मैं अपने बंदे के गुमान के मुताबिक उसके साथ मामला करता हूँ जैसा उसका मेरे बारे में गुमान होता है। कैसे? व अना माहू इज़ा ज़करनी, और जब वो मेरा जिक्र करता है, मुझे याद करता है, तो मैं उसके साथ होता हूँ। क्या मतलब? अल्लाह की मदद, अल्लाह की ताकत उस बंदे के साथ होती है। ठीक है, माहू का मतलब ये नहीं है कि अल्लाह ताला बेजाते ही उसके साथ होते हैं। अल्लाह ताला बेजाते ही तो अर्श पे मुस्तवी है, लेकिन अल्लाह की ताकत, अल्लाह की मदद उसके साथ होती है। फ़इन ज़करनी फ़ी नफ्सिही ज़करतुहु फ़ी नफ्सिही, अगर वो अकेला मुझे याद करता है तो मैं भी अकेला ही उसे याद करता हूँ। व इन ज़करनी फ़ी मालाई ज़करतुहु फ़ी मालाई खैरिन मिनहुम, अल्लाह फरमाते हैं अगर ये मुझे किसी मजलिस में याद करता है, मजलिस में मेरा जिक्र करता है, तो फिर मैं इसको फरिश्तों की मजलिस में याद करता हूँ जो ज़मीन की मजलिस से बेहतर है। व इन तक़र्रबा इलैया बिशिब्रिन तक़र्रबतु इलैहि ज़िराआ, अगर मेरी तरफ ये एक शिबर आता है ना, शिबर एक हाथ को बोलते हैं, तो मैं ज़िरा, ये ज़िरा है इतना, इधर से इतना, ये मेरी तरफ 1 फुट चल के आता है तो मैं इसकी तरफ 2 फुट चल के आता हूँ। यानी अगर बंदा अल्लाह के कुर्ब के लिए अल्लाह की इबादत करता है, अल्लाह के घर की तरफ आता है, तो फिर अल्लाह ताला की रहमत और मदद उस बंदे के साथ होती है। व इन तक़र्रबा इलैया ज़िराअन तक़र्रबतु इलैहि बाअन व इन अतानी यमशी अतैतुहु हर वाला, अल्लाह फरमाते हैं अगर ये एक ज़िरा मेरी तरफ आता है तो फिर मैं एक बाजू इसकी तरफ आता हूँ, और अगर ये चल कर मेरी तरफ आता है तो मेरी रहमत और मेरी ताकत दौड़ कर इसकी तरफ आती है। ये मतलब है कि मुझे याद करो तो मैं तुम्हें याद करूँगा। लेकिन उन लोगों को क्या पता जिनके बारे में अल्लाह फरमाते हैं वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही, कि इन्होंने तो अल्लाह की कदर ही नहीं की जैसे कदर करने का, कभी याद ही नहीं किया अल्लाह को, कभी अल्लाह का जिक्र ही नहीं किया। अगर खुदा न खास्ता कोई मामला पेश आ जाए, कोई तकलीफ मुसीबत आ जाए, तो फिर गैरुल्लाह को पुकारते रहते हैं, अल्लाह को पुकारते ही नहीं है। तो जब अल्लाह को कोई पुकारता ही नहीं है तो फिर अल्लाह की मदद कैसे उसके साथ होगी? तो इसलिए कुरान में अल्लाह फरमाते हैं क़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, मुझे पुकारो, मुझसे मांगो, मैं तुम्हें दूंगा। तो वशकुरूली वला तकफुरून, और मेरा शुक्र करो, मेरे साथ कुफर ना करो। कुफर का मतलब नाशुक्री ना करो। ठीक है, कुरान में अल्लाह फरमाते हैं कि मेरे बंदो, मैंने जो तुम्हें इनामात दिए हैं, तुम्हारे ऊपर जो नेमतें की हैं, मेरा शुक्र अदा करो। ठीक है, और शुक्र का सबसे ज़बरदस्त जो तरीका है वो क्या है? अल्लाह की इबादत। ठीक है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की इबादत करते, जब सहाबाए कराम ने उनसे कहा कि आपके तो गुनाह नहीं है, आप तो मासूम अनिल ख़ता है, फिर भी इतनी इबादत करते हैं आप, रात को अल्लाह के सामने खड़े होते हैं, अल्लाह को सजदा करते हैं, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अफ़ला अकूना अब्दन शकूरा, जिस अल्लाह ने मुझे इतना मुकाम और मर्तबा दिया है, क्या मैं उस अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बन जाऊं? तो इसका मतलब है कि शुक्र अल्लाह की इबादत में है। जो बंदा नमाज पढ़ता है वो अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा है। ठीक है, जो अल्लाह का जिक्र करता है, अल्लाह और उसके रसूल की इत्तिबा करता है, इसका मतलब वो अल्लाह का शुक्र का मतलब ये नहीं है कि ना नमाज पढ़ी ना इबादत, कुछ भी नहीं है, खाना खा लिया पेट भरकर और फिर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ये कोई शुक्र नहीं, ये तो शुक्र को मजाक है। अल्लाह ताला फरमा रहे होंगे कि ये कैसा मेरा बंदा है
اس نے کیسا میرا شکر کیا اور کیسے میری شریعت کو مانا کہ نہ توحید کو مانا، نہ رسالت کو مانا، نہ نماز کو مانا، نہ نماز پڑھتا ہے، نہ اس کی وضع قطع شریعت کے مطابق ہے، نہ اس کے معاملات شریعت کے مطابق ہیں، کچھ بھی نہیں ہے، تو یہ کیسا شکر ہے؟ یہ تو ویسے ہی ہے نا کہ جیسے کوئی کسی سے پیسے مانگے تو وہ کہے ٹھیک ہے میں نے تجھے دے دیے ہیں، دے نہ حقیقت میں تو یہ ویسے ہی ہے، مذاق ہے نا. اس کو ضرورت تھی، وہ سیریس مانگ رہا ہے کہ مجھے دے دو، یہ کہتا ہے دے دیے ہیں آپ کو، تو یہ مذاق ہے. ٹھیک ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ کا شکر کرنا ہے تو پھر اللہ کی عبادت سے ہوگا. ٹھیک ہے، اور لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اے میرے بندو اگر تم شکر کرو گے تو پھر میں تمہیں اور زیادہ دوں گا. ٹھیک ہے، اور اگر اللہ کی ناشکری کرو گے تو پھر اللہ کا عذاب بہت سخت ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرا شکر کرو. اور صحیح بخاری کے اندر حدیث نمبر 6407 ہے، حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثل الذی یذکر ربہ والذی لا یذکر ربہ مثل الحی والمیت، کہ جو بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے، اللہ کی عبادت میں مصروف ہوتا ہے اس کی، اور جو اللہ کو یاد نہیں کرتا اس کی مثال ایسے ہے جیسے زندہ اور یہ مردہ ہیں سارے، جو اللہ کا ذکر نہیں کرتے، اللہ کا شکر نہیں کرتے، اللہ کی عبادت نہیں کرتے، اللہ کو یاد نہیں کرتے. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، مومنو استعینوا بالصبر والصلاۃ، مدد طلب کرو اللہ سے صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ. ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے. یہ صبر ایک بہت بڑا مرتبہ ہے، رتبہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب، کہ جو دنیا میں صبر کرنے والے تھے نا، کوئی پریشانی آئی، مصیبت آئی، تکلیف آئی، بیماری آئی، کوئی بھی مسئلہ ہوا تو صبر کرتے تھے. انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب، قیامت کے دن جب اللہ ان کو اجر دیں گے تو پھر گن گن کے نہیں دیں گے، بغیر حساب کے اللہ ان کو نیکیاں دے دیں گے. جاؤ جتنی چاہو لے جاؤ. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، اور نہ کہو ان کو جو قتل کیے گئے اللہ کے رستے میں مردہ، جو اللہ کے رستے میں قتل کیے گئے ان کو مردہ نہ کہو، بل احیاء، بلکہ وہ زندہ ہیں، وَلَٰكِن لَا تَشْعُرُونَ، لیکن تم نہیں شعور رکھتے. یہ ایک بہت بڑا عقیدے کا مسئلہ ہے. ادھر کچھ لوگ اس کو دلیل بناتے ہیں کہ جتنے اللہ کے ولی ہیں وہ سارے کے سارے زندہ ہیں. اب ولی کون ہے؟ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں جو اپنی نظروں کی حفاظت کرتا ہے. ویسے لوگوں میں تو عام مشہور ہے نا کہ ولی کوئی اسپیشل مخلوق ہوتی ہے یا کوئی اسپیشل انسان ہوتا ہے، ایسی کوئی بات نہیں. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں ولی کون ہے؟ جو زمین پہ چلتا ہے، کسی کو تکلیف نہیں دیتا، اپنی نظروں کی حفاظت کرتا ہے، اپنے جسم کی حفاظت کرتا ہے، شرمگاہ کی حفاظت کرتا ہے، نماز خشوع خضوع سے پڑھتا ہے، زکوٰۃ ادا کرتا ہے، لغویات سے بچتا ہے، وہ اللہ کا ولی ہے. تو لوگ کہتے ہیں کہ ہر ولی زندہ ہے اور وہ ہر جگہ پہ موجود ہے، جبکہ یہ اللہ کی صفت ہے. یہ کس کی صفت ہے؟ الحی القیوم، یہ تو اللہ کی ذات ہے. کل من علیہا فان، جتنے بھی ہیں وہ سارے کے سارے وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. تو وہ اس آیت کو دلیل بنا کے کہتے ہیں کہ اللہ کے ولی زندہ ہے، جبکہ یہ کن کے بارے میں ہے؟ شہداء کے بارے میں. اور وہ شہداء جو فی سبیل الطاغوت میں شہید ہوئے وہ نہیں ہیں جن کو ہم شہید کہتے ہیں، یا وہ جو عصبیت کی لڑائی میں مرے، وطنیت کی لڑائی میں مرے، وہ اس سے مراد وہ ہے جو الہ کلمت اللہ کے لیے لڑے اور وہ شہید ہو گئے. ٹھیک ہے، وہ ہے. اللہ فرماتے ہیں وہ زندہ ہے، لیکن آگے بتا دیا کہ انتم لا تشعرون، تمہیں نہیں پتا کہ وہ کیسے زندہ ہے. کس لیے اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ تم میں سے کوئی یہ نہ شمار کرے کہ وہ زندہ، اور زندہ کا مطلب ہے کہ وہ دنیا میں پھر رہے ہیں. دنیا سے جو چلا جائے وہ دوبارہ واپس نہیں آتا. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں کما اہلکنا قبلہم من القرون انہم الیہم لا یرجعون. بہت سے لوگ جا چکے ہیں، بے شمار قرون گزر چکے ہیں، لیکن ان میں سے کوئی ایک بھی واپس نہیں آیا، کوئی ایک بھی. ٹھیک ہے، تو اللہ فرماتے ہیں کہ تم نہیں جانتے ان کی زندگی کیسے ہے، کیا ان کا معاملہ ہے، یہ تو اللہ کو ہی پتا ہے نا.
تو کوئی اپنی طرف سے ایسے ہی کہے کہ وہ ایسے زندہ ہیں یا ایسے زندہ ہیں تو یہ سارا کا سارا جھوٹ ہے. اگر اس آیت کو دلیل بناتا ہے تو کم از کم دیکھے تو صحیح کہ ان کی زندگی کے بارے میں اسی آیت میں اللہ فرما رہا ہے کہ تمہیں نہیں پتا. صحیح مسلم کے اندر حدیث نمبر 1887 ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارواحہم فی جوف طیر خضر لہا قنادیل معلقۃ بالعرش، کہ شہداء کی جو روحیں ہیں وہ اللہ نے عرش کے ساتھ قندیلیں لٹکائی ہیں اور وہ سبز پرندوں کی شکل میں ادھر موجود ہے. ٹھیک ہے، وہ جنت میں پھرتی ہیں اور پھر ان قندیلوں کے اندر یہ بتایا ہے کہ یہ ان کی کیا ہے، زندگی کدھر ہے، جنت میں ہے. چونکہ وہ دنیا سے وہ گزر چکے ہیں. ٹھیک ہے، اب وہ آگے چلے گئے، ان کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے. کوئی نہیں جانتا کہ ان کی کیا صورتحال ہے، وہ کیسے زندہ ہیں کیا. اب یہ قندیلوں کے بارے میں بتا دیا اور پرندوں کی شکل بتا دی، لیکن یہ نہیں فرمایا کہ وہ کیسے ہیں، کیا کھاتے ہیں، کیا پیتے ہیں، کیسے کھاتے ہیں، ان کی زندگی کیسے ہے. ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے. جیسے ہماری زندگی نہیں، ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے اس بارے میں، یہ اللہ ہی جانتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس لیے یہ آیت اس بات کی دلیل نہیں ہے. یہ شہداء کے بارے میں ہے اور وہ بھی دنیا میں نہیں ہے بلکہ وہ اللہ کی جنتوں میں ہے. اور کوئی بھی اللہ کا نیک بندہ، اللہ کا ولی کوئی بھی دنیا سے جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اس کے اعمال کے مطابق درجات عطا فرما دیتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ دنیا تو اس کے لیے قید خانہ تھا، اللہ نے اس کی جان چھڑائی ہے اس سے، ہم پھر ان کو دوبارہ ادھر ہی لانے کے لیے تیار ہے. تو یہ ایسا عقیدہ رکھنا ٹھیک نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.